बल्कि शाम, फ़लस्तीन, उर्दन, लबनान दा सलोर वाले इलाके पर शामिल खो मूंग तासुई तकसीम कड़ी पे मुल्कों की दा खो उर्दन वाला दे, दा लबनान वाला दे, दा शाम वाले, दा फ़लस्तीन वाले दे, दा पाकिस्तानी दे, दा अफ़गानी दे, दा हिंदुस्तानी दे, दा मूंग तकसीम कड़ी वाली दे के दा अगियार रुखपल हिकमत दे चिकल वूर पशाम की बलेगी उर्दन वाले भी दा खुब सरजमीन शाम की वूर बलेगी चिकला वूर पर लबनान की बलेगी शाम वाले भी दा खो लबनान वाले सोजी का पाकिस्तान की बलेगी अफ़गान वाले भी दा खो पाकिस्तानी सोजी लिहाजा जम्ब की सका दपार दी ची दा मुसलमानान मुंगे यवाजी को अकेला करके हम उसको मार दें न सरजमीन शाम दा पदी सलोर अलाक़ों वाली मुहीत हो शाम, फ़लस्तीन, उर्दन और लबनान तो अमेरिका सुमरा घट मुल्क थे लेकिन बाई की तकसीम निश्ते कि दा फलाने मुल्क थे, दा फलाने मुल्क थे, दा बल्कि सिर्फ यो अमेरिका था, कनेडा सुमरा लोए मुल्क थे अगीदा तकसीम न रहकर खुद तकसीम ही कर ले तो मुसलमानों पर मुल्कों ने की दा तकसीम कर ले दा खतून उबा सली द पार दी कि हर यो तखपल फिक्र यो तो मुसलमान गम तरी हिरवी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाइल इदा फसद अहलु शाम फला खैर फीकुम कल च पशाम की फसाद राशि फला खैर फीकुम निबे पता सु कि हिस खैर देवी अज़ानो मक्की जुमवान दे मस्सा सुदड़वान दे द गज़ा और द अहले गज़ा मुतअल्लिक़ ज़रूरी और अहम हिदायत ससुदड़ान दी ज़िक्र करी कि उम्मती मुस्लिमा पदी वक़्त की सफ़री ज़दा अवैध उम्मती मुस्लिमा सलातीन दागी सफ़री ज़दा दा मसला द फ़लस्तीन और द अर्ज़ शाम दा डेरा मुहिमा और अहम मसला है यो रिवायत की राज़ी चिकला पशाम के फसाद रागे न द बाकी उम्मती मुस्लिमा द पारा हम इस खैर दिशती और कल शाम और अहले शाम दा प अमन की हुई न बाकी तमाम उम्मती मुस्लिमा दा बहुम प अमन की हुई नबी मुबारक की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेशन गुयानी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1400 साल मख की इरशाद फरमायली हुई हगस दी और पदी ज़माने की ददी तत्बीक सदे दा रिवायात चूँकि दा डेर यो तफसीली मौजूदा मुमकिन है पदे बांधे ज़बून सासु यो दुज में लिखी परिवायात की दशाम तस्किरा दा दशाम दज़मकिना कम अज़मक मुराद है सिर्फ फ़लस्तीन मुराद दे या बल यो ख़ास ख़ित्ता ददीना मुराद था अहादीस की चिकला दशाम लफ्ज़ राजी न द आगीना सलोर मुल्कुन मुराद हुई यानी द नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़माने की दशाम इतलाक़ सिर्फ पखास सीरिया चिदा पदी बानी न खेदो या सिर्फ फ़लस्तीन बानी न खेदो बल्कि पदी सलोर मुल्कुन बांधी द लफ्ज़ दशाम इतलाक़ के दो लगा यो शाम दे सूरिया द्वेम फ़लस्तीन हम पशाम की रात और द्रेम दशाम जुनूब तरफ था चिकमा अलाक़ा दा उर्दन हम दशाम पर सरज़मीन के दशमार उसको जुदा जुदा मुल्कों ने दी उर्दन जुदा मुल्क थे और बाहर के इब्तिदा की लफ्ज़ दशाम दा बचिकल ज़िक्र के दिन दा उर्दन अलाक़ों पशाम के रात उर्दन अलाक़ों पशाम के रात दा जुदा मुल्क न हो दा हम पर सरज़मीन शाम की शामिल हो दा मुल्क शाम जुनूब तरफ था अलाक़ा और दारंगी उर्दन सरसरा लबनान दा मगरिब तरफ तराजी लबनान उर्दन दा मशरक़ तरफ तराजी जुनूब तरफ तराजी और लबनान दा मगरिब तरफ तराजी लबनान उसको जुदा अलाक़ा दा मुस्तक़िल मुल्क थे उर्दन लेकिन हकीकत की उर्दन शो लबनान शो फ़लस्तीन शो दा टोल इलाक़े दा प मुल्क शाम की शामिल और उस दा जुदा जुदा मुल्क दी बेदा जुदा जुदा मुल्कों ने वली जोड़ शवी दी
پدې کوم د اغیار روزان خپل یو حکمت لکه اوس په 2025 جنوري 6 تاریخ کې اسرائیل چې کومه نقشه هغه راوباسلې ده چې آینده به زمونږ حکومت په فلسطین باندې نو صرف ارض فلسطین په کې نه ده شامل بلکې شام فلسطین اردن لبنان دا څلور واړه علاقې په کې شامل دي خو مونږ تاسو تقسیم کړو په ملکونو کې چې دا خو اردن والا دی دا لبنان والا دی دا شام والا دا فلسطین والا دی دا پاکستانی دی دا افغانی دی دا هندوستانی دی دا مونږ تقسیم کړي ولې دې کې د اغیار خپل حکمت دی چې کله ور په شام کې بلیږي اردن والا به دا خو سرزمین شام کې ور بلیږي چې کله ور په لبنان کې بلیږي شام والا به دا خو لبنان والا سوځي که پاکستان کې بلیږي افغان والا به چې دا خو پاکستانیان سوځي لہذا زموږ کې څه کار نشته د پاره د دې چې دا مسلمانان مونږ یوازې کو اکیلا کر کے ہم اس کو مار دیں چې دا مونږ یوازې کو به مونږ دی وجلو چې بل ورته صرف تماشایي چې بل ورته صرف تماشایي او دا خطونه چې د ملکونو په مینس کې وباسل شوي دي ورنه کله چې خلافت عثمانیه او دا ټول ملکونه یو پاکستان شو هندوستان شو افغانستان شو عرب شو دا ټول یو د تقسیم کړه د دې لپاره چې دا مسلمان موږ جدا جدا کو دې وګورو جزیره عرب دا په 12 ملکونو کې وس تقسیم شوی دی په 12 ملکونو کې دا ولې په 12 ملکونو کې تقسیم کړل جزیره عرب یو جزیره عرب نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي اخرج اليهود والنصارى من جزيره العرب يهود او نصارا د جزیره عرب نه وباسه د جدا جدا تقسیم کړو جدا جدا ټکړو کې تقسیم کړو جدا جدا ملکونو کې تقسیم کړو د پاره د دې چې په یو ملک باندې ور بلیږي نو د بل ملک ورته سي تماشایي وي او دا هغه مدد بنک نن هغه حالت ته چې مونږه په مختلف ملکونو کې تقسیم کړو نو سرزمین شام دا په دې سلورو علاقو باندې محیط شام فلسطین اردن اور لبنان دا سلور والا علاقې دا د شام علاقې وي او نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم باقاعده په خپل احادیثو کې د دې ارض شام اهمیت بیان کړی دی ارض شام صرف یو علاقې ته نه صرف فلسطین ته وي په ابتدایي زمانه کې اوس خو تقسیم شوی دی خو بهر الابتدایي زمانه کې شام اطلاق په دې سلور وړو ملکونو باندې کېده او اوس هم اسرائیل چې کومه نقشه راوباسلې ده چې آینده به زموږ حکومت په دې شام باندې نو کې صرف فلسطین نه دی ذکر پای کې دا سلور وړ علاقې ذکر دي اوس ګوره تاسو امریکا څومره غټ ملک دی لیکن پای کې تقسیم نشته چې دا فلانه ملک دی دا فلانه ملک دی بلکې صرف یو امریکا ده کنیډا څومره لوی ملک دی هغه دا تقسیم نه راکړ خو تقسیم چې کړل د مسلمانانو په ملکونو کې دا تقسیم کړل دا خطونه وباسل دي د پاره د دې چې هر یو تخپل فکر یو د مسلمان غم تری هیر وي نو پر روایتو کې کم فضیلت چې راغله ده نو هغه دغه سلور واړو ملکونه ده او دا سلور واړو ملکونه د شام شمارل کیږي لکه قرآن مجید کې الله فرمایي سبحان الذي اسرا بعبده ليلا من المسجد الحرام پاک ته غزاد چې بو تخپل بندا د شپې په حصہ کې د مسجد حرام نه مسجد اقصا طرف ته الله فرمایي الذي باركنا حوله هغه ملک چې مونږه برکتونه چولې دا غیر چاپیرا د فلسطین ارګر چې څومره ملکونه دي کاغه شام دی کاغه فلسطین دی کاغه لبنان دی کاغه اردن دی د دې غیر چاپیرا مونږه برکتونه چولې دي حصے برکات هم دي چې څومره معدنیات په دې ملکونو کې دي داسې په بل ملک کې نشته او دارنګه مانوي برکات هم دي الله تعالی په زرګونو پیغمبران یو پیغمبر نه په زرګونو پیغمبران الله تعالی دې علاقو تر لګلو الله فرمای الذي باركت حوله د دې غیر چا پیر مونږه برکتونه چولې دي او الله تعالی چې کله بني اسرائیل ته فرمایل چې تاسو د علاقې ته داخل شئ هغه وخت کې الله فرمایل یا قوم ادخلوا الارض المقدسه التي كتب الله لكم ای زما قوم ادخلوا داخل شئ الارض المقدسه هغه پاکیز مکه ته ارض مقدسه بلاد شام ته ویلي دي ارض شام ته ویلي دي د شام علاقې ته ویلي دي اور قرآنی آیتونو معلومیږي چې ابراهیم علیه السلام حضرت لوط علیه السلام دوی اوسودین کو په عراق کې نو الله تعالی دوی ته حکم فرمایو چې تاسو هجرت وکړئ
نو د هجرت حکم چې الله تعالی فرمایلی نو دا ارض شام طرف ته الله ته فرمایلی د شام زمکه طرف ته تاسو هجرت وکړئ او لوط علیه السلام فرمایلی انی مهاجر الی ربی زه هجرت کوونکی مخبل رب طرف ته نو د دې نه مراد دغه ارض شامو د شام علاقه وا دارنګه داود علیه السلام ته الله تعالی بادشاہت ورکړو هم دغه شام په ځمکه کې سليمان علیہ السلام تبارک اللہ فرمائے ولی سلیمان الريح عاصفة تجری بأمره الى الارض التي بارکنا فيها چې موږ د سليمان علیہ السلام د پر هوا تابع کړي و تیزه چې دا مطلب په حکم د الله سره هغه ځمکې طرف ته کمی ځمکې باندې چې موږ برکات اچولو نو مراد دغه ځمکې نه ارض شام اور ارض شام علاقه فلسطین علاقه اردن علاقه لبنان علاقه دا سلور واړه علاقې دا پدې کې شامل دي نو بهر کیف د شام د علاقه دا ډېر د اهمیت حامل علاقه د شام او شام صرف دغه سوریه ته نه ویل کېږي بلکې شام اطلاق پدې سلور واړو علاقو باندې کېږي نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د دې خطې فضائل هم بیان کړي دي اهمیت هم بیان کړي دي اور نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د قیامت چې کوم پیشنګویانې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایلی دي ناغوم په دې باندې صادق راځي دارنګه حضرت عیسی علیه السلام نزول چکیږي دا هم په ملک شام کې کیږي دجال دا هم نمودار کیږي په ملک شام کې اور آخر کار مسلمانان چې څومره دي دا به ټول جمع کیږي ملک شام طرف ته او د ملک شام نه مراد دغه سلور واړه علاقې دي نن تاسو سوچ وکئ دا ارض شام چې دی دا د شورونه والا تر وسه پورې د فساد نه دی خالی شوی کله فساد په شام کې وي او روس الله تعالی شام کې مسلمانانو ته وقتی سه حکومت ورکړی دی د اسرائیل کوشش دا دی چې دغه حکومت هم کمزور کړي کله په لبنان باندې ور بلیږي اور اردن هم د سکړلې بالکل یوازې کړی دی او په فلسطین باندې خو د شورونه والا تر وسه پورې ور بلیږي نو بالآخر بداوی د حالات داسې جوړیږي چې بالآخر تمام امت مسلمه هغه متفق کیږي اور ملک شام ته وځي نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم باقاعده په روایاتو کې په احادیثو کې د دې علاقې د دې خطې فضیلت بیان کړي چند روایت هغه تاسو ته وړاندې ذکر کوم چې د هغې دغه علاقې فضیلت معلومیږي نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمای راوی د ابن عمر رضی الله تعالی عنهما کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائے اللہم بارک لنا فی شامنا وفی یمننا اے اللہ تعالی موږ برکتونه راکې په شام کې او په یمن کې راوی فرمای صحابه کرام وفی نجدنا یا رسول الله اذا الله تعالی رسولا لکه څنګه چې تاسو دعا کوئ الله تعالی په شام کې او په یمن کې موږ ته برکتونه راکې نجات تذکرہ مو کا نجات نه مراد دا کم د ریاض علاقې چې ریاض شو شمیسه شو دا کم علاقې د ټول په نجات کې شامل دي بدوان وغیرہ اذا اللہ تعالی رسول دا دعا موکا وفی نجدنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے فرمائے اللہم بارک لنا فی شامنا وفی یمننا اے اللہ تعالی موږ برکتونه راکې په شام کې او په یمن کې صحابه کرامو به عرض وکړ یا رسول الله وفی نجدنا دا دعا موکا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرمائے هناك الزلازل والفتن وبها يطلع قرن الشیطان رواه البخاری نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے د نجد علاقه چې دا هناك الزلازل دلته زلزلې راځي والفتن دلته قسمه فتنې نمودار کیږي وبها يطلع قرن الشیطان او د شیطان خکر دا بدل تراوزی اشاره ده خبره ته چې په دې علاقه کې وا قسمه فتنې په دې روایت کې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم دعا د کومه علاقې لپاره فرمایله د شام اور د یمن علاقې لپاره نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم دعا فرمایلی ده دارنګه یو روایت کې راځي باقاعده امام ابو داود رحم الله احمد بن حنبل رحم الله دا روایت نقل کړي چې نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د قیامت علامات بیانول نو حضرت فرمایل سيسير الامر الى ان تكون جنود مجنده جند بالشام وجند باليمن وجند بالعراق نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل سيسير الامر الى ان تكون جنود مجنده یو وخت بداسي راشي چې معامله به د حد پورې ورسي چې تمام لخکری دا به جمع شي او به حضرت فرمایل جندن بالشام یو لخکر دا په شام کې وي وجندن بالیمن بل لخکر دا په یمن کې وي وجندن بالعراق او بل لخکر دا به عراق ته لاړ شي
फ़क़ाल इब्न हवाला दारावी दे इब्न हवाला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अगो फरमाइल खिरली या रसूल अल्लाह ए अल्लाह तआला रसूला पदी वक़्त की ज़ कम मुल्क दागी इंतखाब हुकम द शाम इंतखाब हुकम कदा इराक़ इंतखाब हुकम कदा यमन इंतखाब हुकम कम मुल्क तज़लार शब खिरली या रसूल अल्लाह ए अल्लाह तआला रसूला पदी वक़्त की माते इख्तियार रखा इन अरदतु ज़ालिका कचर तमादा हालात उलिदो नज़ब कम मुल्क तज़म फ़क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वर्तो फरमाइल अलैका बिश्शाम लाजिम उनी व मुल्क द शाम ज़का फ़इन्नहा खीरतुल्लाहि मिन अर्ज़िही दा द अल्लाह ताला पज़मकु की द टोलना बेहतरीन अज़मकरा द टोलना बेहतरीन अज़मकरा और दे अल्लाह दे ज़मकी द अल्लाह ताला अग खलक रा खिंच कई अग खलक रा वली कम ची द अल्लाह ताला महबूब बंदिगान दी कम ची अल्लाह ताला ता पसंदीदा बंदिगान दी जो कल हम दासी फसाद राशि पालाकों की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाइल कि त इंतखाब द मुल्क शाम का नदीन मालूम शुआची मुल्क शाम द सुमरा द अहमियत हामिल अलाक़ा दा और यो रिवायत की दाराजी फ़अम्मा इन अबैतुम कि चरतसु इनकार कुन फ़अलैकुम बियमनिकुम बेतासु यमन तलाश है और द आगे चिकम कुएद द आगे नो बोस कई बे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइल फ़इन्नल्लाह तवक्कल ली बिश्शाम व अहलिही कि अल्लाह ताला जिम्मेवारी अगस्तिदा कि जब द शाम वालों मदद कम और द शाम चिकम उसीदुन की ज़बदागी मदद इब्तिदा के खुखाम खा हालात राजी उस गोरा का मुतसुगोर फ़लस्तीन शो दा बिल्कुल लेबानी वूर बलीगी और इसराइल दा दमकी वर के चमुंगा रातलन के वक़्त की देबानी बजमुंगा कब्ज़वी और दा दमकी वर के चमुंगा फ़लस्तीन और बाकायदा बैतुल मक़दस दामुंगा मुनहदिम कोल वाड़ू दे नक्शा मुंगा द सफ़े हस्ती ने मिठावूल वाड़ू लेकिन अल्लाह ताला दा काफिर जमकई दे अलाक़े था और बिल आखिर अल्लाह ताला द मुसलमानानो द लख्करो बज़रई सरा दा टोल बा अल्लाह ताला निस्तो नाबूद के और अल्लाह ताला बख़तबी ये रिवायत की राजी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइल उगद रिवायत थे बेआखिर की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइल अला व इन्नल ईमाना हीन तक़उल फितन बिश्शाम खबरदार कलच फितनी आमिशी जंगुना प तमाम इस्लामी ममालिक की शुरूशी न पदे वक़्त की ईमान दाव बकमज़े की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाइल खबरदार पदे वक़्त की ईमान दाव पशाम की प फ़लस्तीन के प उर्दन के प लबनान के अगर खलक ब जंगी चाह कामिल ईमान वाली आग कामिल ईमान वाली अगी तो खपल जान खपल माल खपल औलाद हिस परवारे भी अगी तो दटोलना महबूब द अल्लाह ताला हुक्म भी अल्लाह ताला हुक्म दा अगी तो दटोलना महबूब भी ये रिवायत की राजी दगद इब्न हवाला रज़ी अल्लाह तआला रिवायत थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तो फरमाइल इज़ा रअयतल खिलाफता क़द नज़लतिल अर्ज़ुल मुक़द्दसा ए इब्न हवाला इज़ा रअयतल खिलाफा कल चित खिलाफत हुई ने क़द नज़लतिल अर्ज़ुल मुक़द्दसा चागबदी पाकिज़ मकबांदे वाक़िशी यानी इस्लामी हुकूमत दाब अल्लाह ताला प मुल्क शाम की नाफिस की न पदे वक़्त की क़द्दनतिज़ ज़लाज़िल वल बलाबिल वल उमूरुल इज़ाम वस्साअ यौमइज़िन अक़रब मिनन नासि मिन यदि हाज़िही इला रासिक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाइल कि पदे वक़्त की फ़क़द्दनतिज़ ज़लाज़िल वल बलाबिल पदे वक़्त की बस ज़लज़ले मुसीबतों नाराज़ी वल उमूरुल इज़ाम ले कारून बख़कार कीगी वस्साअतु यौमइज़िन अक़रब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाइल कि क़यामत प पाग और ज़बानी दुमर नज़दी भी खल्क़ होता कमी यदि हाज़िही इला रासिक लकसरंगी ज़मादा अल्लाह स्तादी सर तनज़दे दे दारंगी क़यामत ब दुमर नज़दीशी कलच पदे अलाक़ों के फ़साद वाक़िश दा रिवायत इमाम अबू दाऊद रहमुल्लाह नक़ल करे दे ये रिवायत की दास राजी इमाम तिरमिज़ी रहमुल्लाह दा रिवायत नक़ल करे दे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाइल इज़ा फ़सद अहलुश शाम फ़ला खैर फ़ीकुम कलच प शाम की फ़साद राशि फ़ला खैर फ़ीकुम निबे पता सु कि हिस खैर दे वस्ता सोच चुके शाम बने फ़साद आम दे द शाम न मुराद सिर्फ द यो खित्ता माशूरू की ज़िक्र को बल्कि द शाम की द सलोर वाले इलाके राजी शाम की सूर्य हम राजी दारंगी फ़लस्तीन हम राजी उर्दन हम राजी लबनान हम राजी द सलोर वाला इलाके द पशाम की शाबिली थी शुरू की माँ ज़िक्र करो कि दा वस चिकम इसराइल नक्शरा वासलिदा 2025 के जे रातुन के वक़्त के ज़मुंग हुकूमत पो फ़लस्तीन बांधी नो आगे की सिर्फ यो फ़लस्तीन न शामिल
बल्कि दा सरोड़ वाला इलाके पाए की शामिल दी फ़लस्तीन पर किम शामिल है, शाम पर किम शामिल है, उर्दन और लबनान हम तासो दी खल्कु जुदा कड़ियो अलग अलग कड़ियो प मुल्कों की तकसीम कड़ियो द पार दी चिपयो मुल्क बांधी जुल्म शुरू हुई न तजाना गले और देगा तमाशाई बनकर तमाशाई अगर तो गोरा कि बस दाखो फ़लस्तीन मड़कीगी दाखो शाम वालों बनी जुल्म शुरू दे। अल्लाह रे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाए कि तमाम मुसलमानान कल बुनियान दा पशान दयो इमारत बांधे दे ची दयो इमारत हिस्सा चिदा दाबल हिस्सा मजबूती और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लसुन पलसुन की वर करो इरशाद फरमाए कि मुसलमान बल मुसलमान लसवर की तक़वियत बोर की यो मुसलमान बल मुसलमान मजबूती डमुंग तासिब मुख्तलिफ मुल्कों की तकसीम करो और द शाम इलाक़े में पसलूर मुल्कों की तकसीम करा द पार ददी चिपयो बांधी वूर बलीगी न दाबल दागी तपुस को उनकी जोड़श न हज़रत फरमाल इज़ा फसदा अल शाम केले कि शाम की फसाद राशि शाम के फसाद दादे कि पागी बनी जुल्म ने शुरू हुई लकन रोज़ी पागी बनी जुल्म ने शुरू दी हर यो मुसलमान मुल्क अगर आगे पर आवाज़ न शूचतोले वली न शूचतोले अगर तैयार अदा कि पमा बंदी भाई इक़्तिसादी पाबंदियाँ नहीं उलेगी अगर तैयार अदा कि जमा मईशत ब कमज़ोरिश ज़कावत न शूचतोले चिकला तमाम इस्लामी ममालिक तमाशाई बन कर उसको देखे नो फसाद चिकला आम शी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई फ़ला खैर फ़ीकुम बेपता उसकी इस खैर दी नन गोरे कि पशाम की फ़लस्तीन की वूर बलीगी नो आया बल मुल्क महफूज दे पर तमाम इस्लामी मुल्कों की वूर बलीगी तमाम इस्लामी मुल्कों अगर पर तजल्जुल की दी तमाम इस्लामी मुल्कों अगर परेशान थी वले परेशान दी जक फसाद ता पशाम की शुरू दे नो चिकला दसे हालात हुई नो पदी हालातों की उम्मती मुस्लिमा दा पारा एक होकर द अगी दा पारा आवाज़ उचतोल पकार दे एक होकर बाकायदा खपल अफवाज दगा इलाक़ों तलेगल पकार दी जका चिकला पशाम के फसाद हुई नुबल यो इस्लामी मुल्क दाव बचैन बा निकी दी दाव पर सुकून बा निकी दी और चिकला शाम और अहल शाम अगर पर अमन की हुई आप खैरियत बांधी हुई अगर पर आफियत बांधी हुई न तमाम मुल्कों अगर पर खैरियत बांधी हुई अगर पर आफियत बांधी हुई बस गोरा अर्ज़ अरब चले दाए पर 12 मुल्कों की तकसीम करे थे शाम फसलूर मुल्कों की तकसीम को एशिया पर मुख्तलिफ मुल्कों की तकसीम करो वले कि हर यो अगर खपल द मुल्क पर फिक्र की हुई और द बल मुल्क से भी बेफिक्र भी मुसलमान दाखो पशान दे यो जसद दे हदीस पाक की राजी कि दे इंसान पसर बांधी दड़ हुई न पूरे जिस्म दागे दे वजह परेशान हुई पूरे जिस्म बांधी बुखार हुई द मुसलमान हालत खुदा से पकारो कि दो इस्लामी मुल्क पयो हिस्से की कपयो मुसलमान बनी तकलीफ हो पकार दादे चिबल मुल्क अगम पचैन बांधी आराम बांधी पसुकून बांधी उदश लेकिन दा किस्म खतुना अगयार उबासल द पार दे कि हर यो तखबल फ़िक्र उलेगी और दबल मुसलमान द फ़िक्र ना अगसशी बेफ़िक्र शी जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देर अहादीस दा सीधी चिपाए की द शाम और द अहल शाम फजीलत ज़िक्र दे और दा तस्किर दा बकी चिकला पदी इलाक़ों की खैर हुई न तमाम इस्लामी मुल्कों दा पर खैर बात दी हुई और चिकला पदी के फसाद रा गए न तमाम इस्लामी मुल्कों पाए के वो फसाद राजी दीन अलावा नूर डेर रिवायात तब इंशाल्लाह रातुन की जुमा बयान और बेदागी तत्बीक पदी ज़माने की पदी वक़्त की मुमतासुला सपकार दी और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाकायदा द क़ुर्ब क़यामत द क़यामत द नज़दीकी दो अलामत च बयान करी न पाए कि यो अलामत हमदा कि मुल्क शाम की बा फसाद राशि और तबाह मुसलमान दाबा एक होकर दाबा मुल्क शाम तरफ तलाशी और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाइल पदी रिवायत की चिला तज़ालु ताइफ़तुम मिन उम्मती मंसूरीना कि ज़माद उम्मत यवडला जदी बखामख मदद कीगी ला यंसुरुहुम मन खज़लहुम हत्ता तक़ूम अस्साआ कसोक हम ददी मदद प्रिगदी दी बियारो मददगार प्रिगदी अल्लाह ताला बदी बियारो मददगार न प्रिगदी अल्लाह ताला बदी मदद की न तो रोज़ द क़यामत पूरी बा यौन यो डला कि आगे त फ़िरक़े नाजिये वेले कीगी अगर जंग के जिहाद बकी अल्लाह ताला पला रखी द इलाही कलिमतुल्लाह द पारा नूर चिकम रिवायत अगर इंशाअल्लाह रातुन की जुमा बयान दुआ के अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद।